वेलकम इकराम मीडिया टेलीविजन लाइन पे ज्वाइन किया है सीनियर रहनुमा सीनियर सियासतदान मारूफ कानूनदान पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से उनका ताल्लुक है एडवोकेट यासीन आज़ाद साहब मेरे साथ हैं। यासीन साहब मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। थैंक यू सर, थैंक यू वेरी मच। यासीन आज़ाद साहब अभी भी एक कंफ्यूजन है अपनी जगह क्योंकि तारीख नहीं आई इलेक्शन की। काफ़ी सियासी जमातें पीपल्स पार्टी एक एम्फसाइज कर रही है कि तारीख इलेक्शन कमीशन को देनी चाहिए, अभी तक तारीख नहीं मिली, क्या कहेंगी, तारीख को आना चाहिए? सर तारीख तो मेरे नज़दीक आ जानी चाहिए ताकि ये कंफ्यूजन जो है ये ख़त्म हो जाए। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि जो हल्का बंदियां और ये है उसका फाइनल उन्होंने जो टाइम पीरियड दिया वो 30 नवंबर का दिया है। सही। और जाहिर है कि इसी दौरान वो जो मामलात हैं उसको लीगल वे में चैलेंज करने का इख्तियार भी लोगों को दिया गया। हल्का बंदियों में अगर पिटिशन फाइल होती हैं तो उसमें कितने दिन लगते हैं, ये कितने दिन नहीं लगते, ये तो बात की बात है। तो मैं ये समझता हूँ कि जिस तरह उन्होंने कहा कि जनवरी के एंड पे इलेक्शन हो सकते हैं, तो जनवरी के एंड की कोई डेट फिक्स कर दें ताकि ये लोगों को जो मौका मिला हुआ है खुल के बात करते हैं कि जी डेट नहीं दे रहे हैं, पीपल पार्टी भी कर रही है, दूसरी जमातें भी कर रही हैं। लेकिन मौलाना फजलुर रहमान साहब का तो डिमांड ही कुछ और है कि जनवरी के महीने में सख्त सर्दी होती है और जिस इलाके में उनके वोटर हैं वो वोटर बाहर नहीं निकलेगा तो वोट बैंक को जो कास्ट नहीं होगा तो फिर क्या होगा, उनके अपना डिमांड है। तो ज़ाहिर है कि पॉलिटिकल पार्टीज का हर एक का अपना एक वाज़ेह स्टैंड है और लामला वो अपने फ़ायदे के हिसाब से देखते हैं। लेकिन मैं समझता हूँ कि आईनी एतबार से आपको फिक्स डेट दे देनी चाहिए, इसको डिले नहीं करना चाहिए। फिक्स डेट देने से फ़ायदा ही हो जाएगा कि कम अज़ कम लोगों के जहन में जो बात है कि ये इलेक्शन शायद जनवरी के एंड पे भी ना होंगे वो भी ख़त्म हो जाएगा। तो ये जो सूरत हाल है इस वक्त जो आपके सामने की है, मैं तो समझता हूँ कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जहाँ बाकी काम ठीक तरीके से कर रहा है, जो लीगल रिक्वायरमेंट है वो भी पूरी कर रहे हैं। उन्होंने लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसियों को लेटर भी लिख दिए हैं जिसमें कहा है कि हमें फुल सपोर्ट चाहिए, वो मामला भी अपनी जगह चल रहा है। तो मैं समझ रहा हूँ कि बेहतर यही है कि फिक्स डेट दे दें ताकि कन्फ्यूजन जो है ना लोगों में ख़त्म हो जाए। यासीन आज़ाद साहब आपको खुद पता है कि कन्फ्यूजन अपनी जगह है। दूसरी चीज सबसे बड़ी अहम, मियां साहब का आना 21 अक्टूबर को वो वापस आ रहे हैं, आपको पता है इससे पहले प्रोटेक्टिव बेल लेंगे, बेल के बाद वापसी होगी? देखें सर, उनकी एक लीगल टीम बैठी हुई है जिन्होंने तरीकाकार तय करना है और उनकी लीगल टीम के दरमियान क्या तरीकाकार तय हुआ है ये तो वो बेहतर समझते हैं। तो लामला जो बात आई है कि 21 अक्टूबर को जब वो पहुंचेंगे तो वो डायरेक्ट मीनार पाकिस्तान पे जाएंगे, वहाँ जलसा आम से खिताब करेंगे और साथ में ये भी आता है कि वो नेक्स्ट डे जाके अदालत के अंदर पेश भी होंगे। तो लामला हमारी लीगल टीम जो इस्लामाबाद में या लाहौर में बैठी हुई है उन्होंने जो फैसले किए हैं उनको तो फिलहाल वो डिस्क्लोज नहीं कर रहे हैं। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि सबसे ज़्यादा जो केस है उनका वो केस है जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अपील है उनकी। तो अपील में चूँकि वो ऑलरेडी बेल पे थे और अब वो वापस आ रहे हैं तो प्रोटेक्टिव बेल लेके जाके वो हाई कोर्ट में पेश हो सकते हैं। तो नवाज शरीफ साहब एक पॉलिटिकल लीडर हैं, 3 दफ़ा साबका वज़ीर आज़म रह चुके हैं, उनका अपना एक स्टैंड है। आपको याद होगा कि पहले भी जब वो आए तो उन्होंने और उनकी बेटी ने दोनों ने एयरपोर्ट से गिरफ्तारी दी। तो ये कोई अब उनके लिए गिरफ्तारी देना कोई मुश्किल काम नहीं है, लेकिन आईनी एतबार से जो लीगल रेमेडी उनको अवेल कर सकते हैं वो उनको करनी चाहिए। और मैं ये समझता हूँ कि जो टीम हमारी लाहौर में बैठी हुई है इन मामलात को तय करने के लिए उनके पास बेहतरीन ऑप्शन है और उन ऑप्शन में से जो लीगल ऑप्शन कोई भी है वो बावक्त की ज़रूरत उनका आने पे इस्तेमाल किया जाएगा। खुद बखुद पता चल जाएगा कि वो प्रोटेक्टिव बेल लेके कोर्ट में पेश होते हैं या प्रेफर करते हैं कि ठीक है कोई मसला नहीं अगर मैं जेल चला जाऊं। तो ये फैसला मियां नवाज शरीफ ने खुद करना है और आने वाला वक्त बताएगा कि वो क्या फैसला करते हैं। अब एडवोकेट साहब, जिस तरह पार्टी के अंदर एक बड़ी तकसीम है, नून लीग के अंदर जिस तरह शाहिद खाकान अब्बासी साहब का पॉइंट ऑफ व्यू आपके सामने, जिस तरह मिफ्ता इस्माइल साहब का एक पॉइंट ऑफ व्यू वो भी अलग है,
اور شہباز شریف صاحب پرو اسٹیبلشمنٹ ہیں اور نواز شریف صاحب اینٹی اسٹیبلشمنٹ اس کا سٹانس ہے. جس طرح انہوں نے بیانیہ بنایا ووٹ کو عزت دو, اس کے بعد جس طرح وہ احتساب چاہتے ہیں, جو سابقہ چیف جسٹس ہیں, سابقہ آرمی چیف ہیں, ڈی جی ISI ہیں, ان کا وہ احتساب چاہتے ہیں, لیکن پھر وہ خاموش ہو گئے. پھر انہوں نے بات کی, اب پاکستان آئیں گے, مینار پاکستان پہ یہی تقریر کریں گے کہ ان سب کا احتساب ہونا چاہیے. سر دیکھیں, میرے کہنے کا آپ کے پروگرام میں یہ مطلب یہ ہے کہ آپ اگر ایک دوسروں سے بدلے ہی لیتے رہیں گے تو پاکستان کی پرابلم ختم کیسے ہوں گے؟ صحیح. میرے نزدیک کسی کو معاف کر دینا سب سے بڑا ثواب کا کام ہے. پاکستان کے جو معاشی حالات ہیں وہ اتنے خراب ہیں کہ پاکستان کو کرائسس سے نکالنے کے لیے جو ٹاپ پرائرٹی ہماری ہونی چاہیے وہ یہ ہونی چاہیے کہ پاکستان کو معاشی صورتحال کو جو اس وقت ہے اس سے کیسے نکالا جائے, پاکستان کے 24-25 کروڑ عوام کی جو تکالیف ہیں ان کو کیسے دور کیا جائے, ان کے جو مسئلے مسائل ہیں ان کا حل کیسے نکالا جائے. میرے نزدیک تو جماعت کا یہ نعرہ مین ہونا چاہیے. اب رہ گیا معاملہ کہ ماضی میں جس طرح جو آپ نے دیکھا ہوگا کہ آنریبل چیف جسٹس نے بھی یہ بات کہی ہے کہ ماضی میں جب ماشاء اللہ لگتا رہا تو ہم نے کوئی کام نہیں کیا, کسی ماشاء اللہ کے متعلق ہم نے کوئی لیگل سٹیپ جو لینا چاہیے تھا نہیں لیا. یہ بات صحیح ہے کہ ہماری عدلیہ اگر کسی بھی ماشاء اللہ کو غیر قانونی ڈکلیئر کر دیتی تو یہ جو آج ہم اسٹیبلشمنٹ اور دنیا بھر کی رٹ لگا کے بیٹھے ہوئے ہیں شاید ہم یہ بات نہیں کرتے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ میاں صاحب کے سامنے اس وقت پاکستان کے 25 کروڑ عوام کے مسائل ہونے چاہیے. ان کو جو مشکل صورتحال سے جو لوگ دو چار ہیں جن کا کاروبار نہیں ہے ان کے کاروبار پر توجہ دینی چاہیے, بجائے اس کے کہ آپ نے جنرل پرویز مشرف کے خلاف آرٹیکل 6 کا کیس فائل کیا. الٹیمیٹ اس کا رزلٹ کیا نکلا؟ کچھ نہیں نکلا. مشرف باہر جا کے چلا گیا اور بعد میں وہ اللہ کو پیارا ہو گیا. تو یہ جو بدلے کا کنسیپٹ ہے نا, میرے نزدیک سب سے بڑا کام یہ ہے کسی کو معاف کر دینا, اور معاف کرنے کے بعد ملک کی مسائل کو حل کرنے کے لیے پریکٹیکل سٹیپ اٹھانا یہ سب سے ضروری ہے. اور میرے خیال میں میاں صاحب نے یہ مائنڈ میک اپ کر لیا کہ ماضی میں غلطیاں کرنے والوں کو معاف کر دیا جائے اور پاکستان کی بہتری کے لیے کوشش کی جائے, پاکستان کو معاشی مشکل صورتحال سے نکالا جائے اور پاکستان کے 25 کروڑ عوام کے مسائل کو حل کر دیا جائے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر میاں صاحب اس نقطۂ نظر کے تحت آ رہے ہیں تو یہ پاکستان کے عوام کی ایک بہت بڑی خدمت ہوگی. بریگیڈ صاحب آپ کو خود پتہ ہے, ایڈوکیٹ صاحب آپ کو خود پتہ ہے کہ پاکستان کے اندر بار بار آئین کو توڑا گیا. کیا اس پہ بھی کمپرومائز کرنا چاہیے؟ جنہوں نے پاکستان کے آئین کو توڑا, جن چیف جسٹس نے ان کو ویلیڈیٹ کیا, ان کا بھی احتساب نہیں ہو سکا. سیاستدان پھر بھی جیل جاتے رہے, کیسز کو فیس کرتے رہے. کیا اس پہ بھی کمپرومائز کرنا چاہیے, اس پہ بھی معاف کرنا چاہیے اگر کوئی آئین توڑتا ہے؟ دیکھیں, سب سے بڑی بات یہ ہے کہ مشرقی پاکستان میں جن لوگوں نے پاکستان کو الگ کیا آپ نے ان کے خلاف کیا کارروائی کر لی ہے؟ میرے نزدیک سب سے زیادہ احتساب ان لوگوں کو ہونا چاہیے جو مشرقی پاکستان کی ٹوٹ پھوٹ کے حصے دار ہیں. تو ہم پاکستان توڑنے والوں کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کر سکے تو باقی جو لوگ وقتاً فوقتاً غلط کام کرتے ہیں یا جو بھی کچھ کرتے ہیں تو اس کے متعلق آپ کوئی اگر کارروائی کریں گے بھی کسی انڈیویجول کے خلاف, سپوز باجوہ صاحب کے خلاف کوئی کارروائی کر لیں, فیض حمید کے خلاف کر لیں, تو جنرل پرویز مشرف کو جب آپ گرفتار کر کے لے کے جا رہے تھے تو وہ سیدھی ہسپتال پہنچ کے تھے علاج کے لیے. ہم نے اور آپ نے کیا کر لیا تھا؟ تو یہ تو آپ کو ماننا پڑے گا کہ طاقتور لوگوں کے سامنے ہماری تمام سیاسی جماعتیں, بشمول میں اپنی جماعت کی بھی بات کرتا ہوں, سارے بے بس نظر آتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس چیز کو محسوس کرتے ہوئے کہ جب آپ ان کا مقابلہ کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہیں تو بہتر یہ ہے کہ پاکستان کے فلاح بہبود کے لیے, پاکستان کے مسئلے مسائل حل کرنے کے لیے پریکٹیکل سٹیپ اٹھائے جائیں بجائے ایک دوسرے کے خلاف کارروائی کرنے کے. میرے نزدیک جنرل پرویز مشرف کا سب سے بڑا قصور تھا, اس نے آئین کو توڑا تھا, آرٹیکل 6 کے تحت کارروائی کی, اور بعد میں جو لوور ہائی کورٹ نے 3 رکنی بنچ بنی
اور ٹریبونل کے فیصلے کا جو اشر کیا وہ آپ کے سامنے کا بڑی مہربانی سر، اور ٹائم لمیٹڈ ہے، بڑی مہربانی آپ نے ٹائم دیا. ناظرین بریک جو ٹائم کیا آپ بریک